नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फनऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मुसलमान कैसे हुई, एक थाईलैंड की खातून की कबूल इस्लाम की कहानी हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे। सूरत यासीन का ज़िंदा मौजज़ा आप देखेंगे इस वीडियो में। कुरानी आयत की मौजज़ाना तासीर देखिए कि ऑस्ट्रेलिया की एक खातून सूरत यासीन की आयत का अंग्रेज़ी तर्जमा पढ़कर मुशर्रफ बा इस्लाम हो गई। उम्मे अमीना बदरिया की ईमान फरोज़ दास्तान कबूल इस्लाम उन्हीं की ज़बानी सुनिए। वो कहती हैं कि मेरे वालिद का तल्लुक़ थाईलैंड से था। वो पैदाइशी लिहाज से मुसलमान थे, लेकिन अमली तौर पर उनका इस्लाम से कोई ताल्लुक़ न था। जबकि मेरी वालदा बौद्ध मत थी और वालिद साहब से शादी के वक्त मुसलमान हुई थी। वो दोनों बाद में ऑस्ट्रेलिया आकर आबाद हो गए थे। मेरा पैदाइशी नाम टेनीथिया था। मैंने यूनिवर्सिटी ऑफ न्यू इंग्लैंड आर्मेडियल से MA इकनॉमिक्स किया और बिज़नेस मार्केटिंग और ह्यूमन रिसोर्सेज के मज़ामीन पढ़े। बाद में बतौर ट्यूटर पढ़ाने लगी। इसी असना में शादी हो गई। शादी इस्लामी कानून के मुताबिक हुई। मेरे शौहर कंप्यूटर ग्राफिक्स डिज़ाइनर थे। वो शादी के वक्त मुसलमान हुए थे, लेकिन नाम के मुसलमान थे, इस्लाम पर हरगिज़ अमल नहीं करते थे। मेरे वालिद भी नाम के मुसलमान थे और इन्हें दीन के बारे में कुछ मालूम न था, ना उन्होंने हमें कुछ बताया। यही वजह थी कि हम भी दीन से मुकम्मल तौर पर आरी थे। मैं किसी मज़हब पर यकीन नहीं रखती थी। अल्लाह मुझे माफ़ करे, मैं मुल्हिद थी। मैं जब अपने शौहर के साथ तकरीबन 1.5 साल का अरसा गुजार चुकी तो एक वक्त मुझ पर ऐसा आया कि दुनिया से मेरा दिल उचाट हो गया और मैं परेशानी की हालत में थी। इस पर मैंने सोचा कि मुझे नमाज पढ़नी चाहिए, जैसा कि मैंने एक दफ़ा अपने वालिद साहब को कहीं पढ़ते हुए देखा था। लेकिन जब मैंने अपने शौहर को इसके बारे में बताया तो उसने इस बात का बहुत बुरा माना। उसने कहा, नौज़ बिल्लाह, कोई अल्लाह वल्लाह नहीं है और ना नमाज वगैरह कुछ है। दरियासना मेरे वालिदैन वफ़ात पा गए थे। तकरीबन 7 साल पहले ऑस्ट्रेलिया की न्यू साउथ वेल्स स्टेट के शहर आर्मेडियल की एक छोटी सी मस्जिद में गई, जो कि गैर मुल्की मुस्लिम तलबा के लिए तामीर की गई थी। वहाँ से मैंने इंग्लिश तर्जमे वाला कुरान मजीद पढ़ने के लिए मुस्तार लिया। ये कुरान मजीद खादमुल हरमैन शरीफैन अल मुल्क फ़हद बिन अब्दुल अज़ीज़ आल सऊद सऊदी अरब की जानब से शाया शुदा था। मैं इसे घर ले जाकर महज कर रही थी कि सूरत यासीन की इन आयत का तर्जमा मेरे सामने आया। मैं इसे घर ले जाकर पढ़ रही थी कि मेरे सामने सूरत यासीन की इन आयत का तर्जमा मेरे सामने आया, जिनमें चाँद और सूरज की हरकत के बारे में साइंसी अंदाज में बयान किया गया है और सूरज अपनी मुअय्यन राह पर गर्दिश कर रहा है। ये अल्लाह अज़ीज़ व अलीम की मनसूबा बंदी है और चाँद की हमने मंजिलें मुकर्रर कर रखी हैं, यहाँ तक कि वो इनसे गुजरता हुआ फिर खजूर की सूखी टहनी की तरह हो जाता है। ना सूरज की ये मजाल के चाँद को जा पकड़े और ना रात दिन पर सबकत ले जा सकती है, और ये सब अपने अपने मदार में गर्दिश कर रहे हैं। ये तर्जुमा पढ़ना था कि मेरे रोंगटे खड़े हो गए और मेरे जिस्म में एक अजीब सी कैफियत पैदा हुई। मैंने सोचा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी थे, यानी पढ़े लिखे ना थे, लेकिन इतने बेहतरीन साइंसी अंदाज में जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया है, तो ज़रूर इन पर अल्लाह की तरफ से वही हो सकती है। बस इस लम्हे मेरे दिल की दुनिया बदल गई और मैंने अल्लाह की किताब कुरान अज़ीम शान का मुताला और इसमें गौर व फिक्र शुरू कर दिया। मैं जब भी इस्लामी तालीमात का मुताला करती हूँ, पहले अपने साबका अमल पर अल्लाह ताला से इस्तग़फ़ार करती हूँ
اور پھر ان پر پورا عمل کرنے کی کوشش کرتی ہوں۔ میں قبول اسلام کے بعد مسجد میں جاتی رہی۔ شروع میں میں پردہ نہیں کرتی تھی، پھر جب نمازیوں نے مجھے بتایا کہ یہ گناہ ہے تو اسی دن سے میں نے اپنے گھر جا کر اسکارف لیا اور پہننا شروع کر دیا۔ نیز اسلام کا گہرائی سے مطالعہ کرنے لگی۔ میں نے خاصی کوشش کی کہ میں اپنے شوہر کو اسلام کے بارے میں قائل کر سکوں، لیکن وہ نہ مانا، حالانکہ میری اس سے بیٹی بھی پیدا ہو چکی تھی۔ آخر میں نے اس سے کہا کہ یا اسلام قبول کر لو یا مجھے چھوڑ دو۔ تب اس نے مجھے طلاق دے دی اور مجھ سے اور میری بیٹی سے دستبردار ہو گیا۔ دریں اثنا میں انٹرنیٹ پر اپنے ایک پاکستانی بھائی عبدالصمد سے چیٹنگ کرنے لگی اور ان سے اسلام کے بارے میں معلومات حاصل کرتی رہی، جو وہ مجھے وقتاً فوقتاً باہم پہنچاتے رہے۔ آخر میں نے فیصلہ کیا کہ میں آسٹریلیا سے اسلام کے لیے ہجرت کر جاؤں۔ میں نے پاکستان کی جانب ہجرت کرنے کو ترجیح دی۔ اسلام لانے سے پہلے میری بیٹی کا نام توان واٹ تھا۔ اسلام قبول کرنے کے بعد میں نے اس کا نام تبدیل کر کے امینہ رکھ دیا۔ میں نے اپنا نام غزوہ بدر کی نسبت سے بدریہ رکھا تھا۔ بیٹی کے حوالے سے میں ام امینہ کہلاتی ہوں۔ میں نے اپنی بیٹی کو آسٹریلیا کے کسی اسکول میں بھجوانا مناسب نہ سمجھا، کیونکہ وہاں تعلیم موسیقی اور ان کے پرچم کے آگے ادب و احترام کے لیے مختلف افعال کی ادائیگی شامل تھی، جو کہ مجھے پسند نہیں تھی۔ لہذا میں نے اپنی بیٹی کو اپنے گھر ہی میں اسلام کی ابتدائی تعلیم و تربیت دی ہے۔ آسٹریلیا میں اکثریت عیسائی مذہب پر یقین رکھتی ہے، لیکن الحمدللہ اب لوگ اسلام کی طرف متوجہ ہو رہے ہیں، اور خاص طور پر خواتین بڑی تیزی سے اسلام کی طرف آ رہی ہیں۔ چند خواتین نے مسلمانوں کے ساتھ شادیاں کی ہیں۔ اکثر خواتین اپنے تحفظ اور احترام کے لیے اسلام کی طرف متوجہ ہو رہی ہیں، جو کہ صرف اسلام عطا کرتا ہے۔ آسٹریلیا کے مسلمانوں میں اکثریت عمل سے دور ہے، لیکن وہاں ایسے لوگ بھی ہیں جو قرآن اور سنت پر مکمل عمل کر رہے ہیں۔ لیکن مجھے بعض اوقات ایسے معلم علماء کے رویوں سے بہت دکھ ہوتا ہے جو اللہ کی خاطر حق بات نہیں کہتے، بلکہ ایسے بیانات دیتے ہیں جن سے آسٹریلیا کے اہل اقتدار کو خوش کیا جائے۔ مثلا پچھلے دنوں ایک عالم دین سے انٹرویو کیا گیا تو اس نے یہ کہا کہ عراق میں جو مسلمان مر رہے ہیں وہ شہید نہیں ہیں، آج ہم جہاد کے نام سے بھی ڈر رہے ہیں، جبکہ عراق کے لوگ کوئی ڈیفینسو لڑ رہے ہیں، نہیں لڑ رہے بلکہ اپنی بقا کی جگہ اوفینسو جارحانہ لڑائی، اور یہ ان کا حق ہے کیونکہ ان پر جنگ مسلط کی گئی ہے۔ میں ہر چیز کے لیے اللہ تعالیٰ سے رہنمائی کی دعا کرتی رہتی ہوں کہ اے اللہ تو میری رہنمائی فرما۔ اگر انسان اللہ تعالیٰ سے اخلاص کے ساتھ سیدھے راستے کی درخواست کرے تو اللہ تعالیٰ ضرور اپنے بندے کی رہنمائی فرماتا ہے۔ لہٰذا میں ہر کام میں صراط مستقیم کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی رہتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ میری رہنمائی فرماتا ہے۔ میں پاکستانی مسلمان عورتوں سے بھی کہوں گی کہ وہ اپنے دین کی طرف متوجہ ہوں۔ دنیا کی کوئی حیثیت نہیں ہے، یہ چند روزہ زندگی ہے، اسے گزر ہی جانا ہے۔ اگر یہ حقیقت سمجھ لی جائے تو مال، جائیداد، اولاد، ان سب کی حقیقت انسان پر آشکارا ہو جاتی ہے۔ اس لیے ان کو چاہیے کہ صحیح معنوں میں اسلام کو بطور دین قبول کریں اور رسم و رواج سے ہٹ کر اس پر عمل کرنا چاہیے۔ لیکن میں نے یہاں دیکھا ہے کہ اکثر عورتیں شرعی پردہ نہیں کرتی، صرف رواجی پردہ کرتی ہیں۔ جب گھر سے باہر نکلنا ہوتا ہے تو خوب پردہ کر لیتی ہیں، لیکن گھروں میں نوکروں، دیوروں، رشتہ داروں کے سامنے پردے کا حق ادا نہیں کرتی، جس کا سارا گناہ ان کے ساتھ ساتھ ان کے شوہروں کو بھی ہوگا۔ میں ان سے یہی کہوں گی کہ وہ اپنے اللہ کی طرف رجوع کریں، انشاءاللہ ان کا یہ عمل دنیا اور آخرت کی کامیابی کے لیے اجر کا ذریعہ ہوگا۔ تو معزز ناظرین، آج ہم نے ایک تھائی لینڈ کی خاتون کی اسلام قبول کرنے کی کہانی آپ کی خدمت میں پیش کی کہ میں مسلمان کیسے ہوئی۔ امید کرتا ہوں آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے گی۔
पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकॉन पर क्लिक करना मत भूलें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी के साथ पहुंच सके। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।